बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद फरहान खान अब्बासी और आप देख रहे हैं रीड राइट इंस्टीट्यूट का यूट्यूब चैनल। स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी थ्रेट्स के ऊपर। इससे पहले कि हम नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी थ्रेट को कॉन्सेप्चुलाइज करें, सबसे पहले हम समझेंगे कि सिक्योरिटी थ्रेट किसको कहते हैं और उसके बाद ट्रेडिशनल सिक्योरिटी थ्रेट किसको कहते हैं, और उसके बाद फिर आज का जो मौजूदा निज़ाम दुनिया में चल रहा है सिक्योरिटी का, उसमें नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी क्या है। तो स्टूडेंट्स, अगर आप किसी मुमलिकत रियासत की सिक्योरिटी के ऊपर बात करें तो हर रियासत के दो सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव होते हैं। एक को कहा जाता है दाखिली सलामती यानी इंटरनल सिक्योरिटी, और एक को कहा जाता है एक्सटर्नल सिक्योरिटी यानी उसके बॉर्डर की हिफाजत, यानी उसके जो बॉर्डर्स हैं उसकी सलामती। इसी तरह अगर हम देखें तो नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी और ट्रेडिशनल सिक्योरिटी में क्या फ़र्क है, तो स्टूडेंट्स हमें मालूम पड़ता है कि जो ट्रेडिशनली रवायती तौर पर साल हा साल से, सैकड़ों सालों से, सदियों से मुमालिक जो हैं वो अपनी सलामती को डिफेंड करने के लिए, अपनी सिक्योरिटी को बनाए रखने के लिए जो मेथडोलॉजीज़ इस्तेमाल करते थे वो ट्रेडिशनल सिक्योरिटी मेथडोलॉजीज़ होती थी, ट्रेडिशनल डिफेंस टेक्निक्स कहलाई जाती थी। लेकिन वक्त के साथ साथ ट्रेडिशनल थ्रेट्स ख़त्म होना शुरू हुए या फिर इंसान ने उस पर काबू पा लिया। फॉर एग्ज़ाम्पल, ट्रेडिशनली हमें देखने को मिलता है कि तारीख़ी तौर पर एक मुमलिकत दूसरी मुमलिकत पर या कोई मुमलिकत अपनी एम्पायर बिल्डिंग के लिए, एक्सपेंशनिज़म के लिए बहुत से ममालिक पर धावा बोल देती थी, हमला कर देती थी, उन इलाकों को, उन टेरिटरीज़ को सबजुगेट करना चाहती थी, उसी वजह से जंगें हुआ करती थी। तो वो मुमलिकतें जिनको ऐसा लगता था कि हमारे हमसाए में या रीजन में ऐसी ताकतवर फ़ौजी क़ुव्वतें मौजूद हैं, ऐसी ताकतवर फ़ौज पर रिलेटेड जो ममालिक हैं वो मौजूद हैं, वो हम पर हमला कर सकते हैं, तो वो अपने दिफा के लिए भी फ़ौजें बना दिया करते थे। अक्सर आप देखते हैं ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का अक्सर नाम सुनते हैं, बड़े बड़े तारीख़ी तौर पर किले बनाए जाते थे। इसी तरह बड़े बड़े जानवरों को इस्तेमाल किया जाता था डिफेंस के लिए, डिफेंस के हथियार बनाए जाते थे। तो ये ट्रेडिशनल वे था जिस वे में आप दुश्मन को जानते थे, दुश्मन की फ़ौजों को जानते थे, दुश्मन किन रास्तों पे आ सकता है, किन रास्तों पर आपके जो ट्रेड के कारवान्स हैं उनको रोक सकता है, तो उसका दिफा किया करते थे। वो ट्रेडिशनल वे ऑफ सिक्योरिटी था। लेकिन जो जो दुनिया तब्दील होती चली गई तो जंग की भी ओरिजिनल जो हालत थी, जो किसी दौर में फर्स्ट जनरेशन वॉर थी, सेकंड और थर्ड जनरेशन वॉर थी, आर्मामेंट्स के आने से, एडवांसमेंट के आने से, गन पाउडर के आने से, और उसके साथ साथ साइंस, टेक्नोलॉजी, इनोवेशन, जिद्दत, क्रिएशन, इन तमाम चीज़ों के आने की वजह से जो मिलिट्री अफेयर हैं ये भी रेवोल्यूशनाइज्ड हो गए, जिसको RMA रेवोल्यूशन इन मिलिट्री अफेयर कहा जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब कोई एक मुमलिकत किसी दूसरी मुमलिकत पर अगर एक्सपेंशनिज़म के तहत हमला करती है तो वो नए तरीक़ों से हमला करेगी। और अब के हमले सिर्फ़ और सिर्फ फ़ौजी हमले नहीं हैं, बल्कि अब के हमले इकनॉमिक हमले भी हैं, मईशत के हमले भी हैं, प्रोपोगेंडा भी है, मीडिया वॉरफेयर भी है, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर भी है। और उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो जिस जिस तरह इंसान तरक्की की मनाजिल तय करता चला गया, वो नेचुरल क्लैमिटीज़ को भी डील करता चला गया, पैंडेमिक्स को भी डील करता चला गया। हम जानते हैं कि जो स्वाइन फ्लू है 1919 में पूरी दुनिया में फैला, इसी तरह दुनिया में प्लेग फैला, इसी तरह मॉस्किटो बाइट से लाखों लोग मॉस्किटो बाइट की वजह से मर जाया करते थे। मलेरिया एक दौर में बड़ा पैंडेमिक बना हुआ था। इसी तरह आज के दौर में भी कुछ ऐसे पैंडेमिक जिस तरह कोविड-19 हमें मिलता है 2019 से ऑनवर्ड। तो इसका मतलब हर एक चीज़ जो इंसान के रास्ते पे आई, चाहे वो कुदरत की तरफ से थी या इंसान की अपनी तख्लीक करदा थी, इंसान ने अपने आप को, अपने ग्रोह को, अपने कबीले को, अपनी कम्युनिटी को, अपनी सोसाइटी को, अपनी मुमलिकत को, अपने लोगों को उससे बचाने के लिए दिफाही मराहिल में तरक्की की और उसका दिफा किया। तो वो ट्रेडिशनल वे से डिफेंस भी करता चला गया। लेकिन अब 21वीं सदी में जो दुश्मन है, या वो नेचर है या वो कोई और ममालिक हैं,
ان کا وے آف اٹیک ہی چینج ہو گیا ہے، حملہ کرنے کا طریقہ ہی چینج ہو گیا. اب یہ ٹریڈیشنل وے سے حملہ آور نہیں ہوں گے، نان ٹریڈیشنل وے سے ہوں گے. تو نان ٹریڈیشنل وے میں دو بڑے اس وقت دشمن نظر آ سکتے ہیں. ایک تو انوائرمنٹ یعنی نیچر، جس طرح ہم دیکھتے ہیں گلوبل وارمنگ ہمیں ایک فینومینا ملتا ہے، گرین ہاؤس جو امپیکٹ آ جاتا ہے، گرین ہاؤس ایفیکٹ کریٹ ہوتا ہے، جس میں ہم اپنے ویلاگ میں بات بھی کر چکے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں انوائرمنٹل ڈکلائن ملتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ فوڈ چین ڈسٹرب ہو سکتی ہے، بایوسفیئر میں پرابلم آ سکتے ہیں، ارتھ کویکس آ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کچھ ایسے فینومینا یا کچھ ایسی نئی چیزیں بھی قدرتی طور پہ انسان کو کنفرنٹ کرنی پڑیں گی جو ٹریڈیشنلی انسان پہلے نہیں کر رہا تھا، تو وہ نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹ میں آ جائیں گے. اسی طرح انسان نے اپنی جدت، اپنی انوویشن، اپنی کریشن، اپنی اچیومنٹ کی وجہ سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو ایکوائر کر لیا ہے، مائکرو ٹیکنالوجی تک پہنچ چکا ہے، نینو ٹیکنالوجی تک پہنچ چکا ہے، ڈرون ٹیکنالوجی تک پہنچ چکا ہے. تو یہ بھی نان ٹریڈیشنل ہتھیار ہی تو ہیں. یہ تمام کے تمام ٹریڈیشنلی تو ایگزسٹ نہیں کرتے تھے. آپ آج نیوکلیئر ویپنز کو بھی دیکھ لیں اور اس کے ساتھ ساتھ بائیو ٹیررزم کو دیکھیں. آج کل جو جرثومے ہیں، وائرسز ہیں، یہ لیبز میں تیار کیے جاتے ہیں. تو بائیو وارفیئر بھی تو ہے، ویپنز آف میس ڈسٹرکشن بھی تو ہے. تو یہ تمام کے تمام پہلے موجود نہیں تھے. اب اگر دیکھا جائے تو ان تمام کے تمام چاہے نیچرلی ہوں چاہے ہیومن یعنی مین میڈ ہوں، جو نیو نان ٹریڈیشنل ویز آف اٹیکس ہیں، ڈیمیج کریشن ہے، ان سے بچنے کے لیے obvious سی بات ہے نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی میئر بھی لینے پڑیں گے، نان ٹریڈیشنل ڈیفنس کے میئر بھی لینے پڑیں گے. تو دیکھتے ہیں پاکستان کو کون کون سے نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹ کو کنفرنٹ کرنا ہے. سب سے پہلی چیز تو وار آن ٹیرر کے بعد ہمیں سوسائڈ بامبنگ. آپ دیکھیں یہ نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے، پہلے ایسا کچھ نہیں ہوا کرتا تھا. اسی طرح ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے کسی بھی ملک میں اس طرح کا سسٹم کریٹ کر دینا جس سے اس ملک میں وائلنٹ اور اگریسو ایلیمنٹس کو اس طرح کے ویپنز سپورٹ کرنا، اس کی ترسیل کرنا، سلیپر سیلز بنا دینا اور پھر سوسائڈ بامبنگ، ٹارگیٹڈ کلنگ. اس سے کسی بھی ملک کی ساکھ تباہ ہو جاتی ہے، اس کی اکانومی تباہ ہو جاتی ہے. اب کسی ملک کی ساکھ، اس کی اکانومی، اس کا پیس، یہ تین امپورٹنٹ چیزیں تباہ ہوں گی تو وہ ملک ڈکلائن کی طرف چل جا سکتا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں انفارمیشن وارفیئر، پروپوگینڈا، ڈس انفارمیشن، پاکستان تو اس کو کافی عرصے سے کنفرنٹ کر رہا ہے. ایون کہ انڈین فرنٹ پہ دیکھیں تو انڈیا نے مودی کے دور میں ابھی وہ جو ڈس انفو لیب یورپ سے پکڑی گئی، اتنا زیادہ پروپوگینڈا یورپ میں کیا پاکستان کے خلاف. آج آپ دیکھتے ہیں وار آن ٹیرر کو لنک کیا جا رہا ہے پاکستان، جس ملک نے سب سے زیادہ سیکریفائز کیا اسی ملک کو بلیم کیا بھی جا رہا ہے. تو یہ انفارمیشن وارفیئر ہے، یہ میڈیا وارفیئر ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ہائبرڈ وارفیئر میں بھی چلے گئے، یعنی دو یا دو سے زیادہ جنگی طریقے کسی ایک ملک پہ مسلط کیے جاتے ہیں. یعنی آپ کمبیٹنٹ یعنی فورسز کے تھرو بھی اس ملک پہ حملہ کرتے ہیں، دہشت گردی بھی اس ملک میں کی جاتی ہے، فرقہ واریت فساد بھی پھیلایا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں ٹیکنالوجیکل پوائنٹ آف ویو سے اس کو ہٹ کیا جاتا ہے، اس کی اکانومی کو ڈیمیج کیا جاتا ہے، اس کی یوتھ کو کنفیوز کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سائیکولوجیکل ڈس آرڈر اور سائیکولوجیکلی ان قوموں کو ڈی مورلائز کیا جاتا ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی لائی جاتی ہے، انفراسٹرکچرل ڈیمیج کیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ رجیم چینج آپریشنز بھی ہمیں ملتے ہیں. تو اگر ان نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹس کو دیکھا جائے تو ان نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹس کو کنفرنٹ بھی تو کرنا ہے، کیونکہ ملک خدا داد اسلامی جمہوریہ پاکستان پنپنے کے لیے، بڑھنے کے لیے، گرو کرنے کے لیے بنا تھا، نہ کہ ختم ہو جانے کے لیے. تو اس کے لیے ہم انشاءاللہ اپنے نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملیں گے اور ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے کہ ان نان ٹریڈیشنل سیکیورٹی تھریٹس کو پاکستان کو کیسے کنفرنٹ کرنا ہے. وش یو بیسٹ آف لک. اللہ حافظ و ناصر.